अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 11वें पारे का छठा रुकू है, जिसके अंदर सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 की शुरू की 10 आयतें 1 से 10 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम रा तिल्का आयातुल किताबिल हकीम। अलिफ लाम रा, ये हिकमत वाली किताब की आयतें हैं। अकान लिन्नासि अजबन अन औहैना इला रजुलिम मिनहुम अन अंज़िरिन नास व बश्शिरिल लज़ीना आमनू अन्न लहुम क़दम सिद्क़िन इंद रब्बिहिम क़ालल काफ़िरून इन्न हाज़ा लसाहिरुम मुबीन। क्या लोगों के लिए ये बात बाइसे ताज्जुब है कि हमने उनमें से एक आदमी की तरफ वही भेजी कि आप लोगों को डराइए और ईमान वालों को खुशखबरी सुना दीजिए कि बेशक उनके लिए उनके रब के पास सच्चाई का मर्तबा है। काफिरों ने कहा, यकीनन ये तो सरीह जादू है। इन्न रब्बकुमुल्लाहु अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्शि युदब्बिरुल अम्र मा मिन शफ़ीइन इल्ला मिन बअदि इज़्नि ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम फ़अब्दूहु अफ़ला तज़क्करून। बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है, जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया, फिर अर्श पर मुस्तवी हो गया। वही हर काम की तदबीर करता है, उसकी इजाज़त के बगैर कोई सिफारिश करने वाला नहीं। यही अल्लाह तुम्हारा रब है, लिहाजा तुम उसी की इबादत करो। क्या फिर तुम नसीहत नहीं पकड़ते? इलैहि मर्जिउकुम जमीअ वअदुल्लाहि हक़्क़ा इन्नहु यब्दउल ख़ल्क़ सुम्मा युईदुहु लियजज़ियल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति बिल क़िस्त वल्लज़ीना कफ़रू लहुम शराबुम मिन हमीमिन व अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकफ़ुरून। बिलाखिर तुम सबको उसी की तरफ लौटना है। अल्लाह का वादा सच्चा है, बेशक वही मखलूक को पहली बार पैदा करता है, फिर वही उसे दोबारा ज़िंदा करेगा, ताकि उन लोगों को इंसाफ के साथ जज़ा दे जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए। और काफिरों के लिए पीने को खौलता हुआ पानी और दर्दनाक अजाब होगा, क्योंकि वो अल्लाह के साथ कुफ्र किया करते थे। हुवल्लज़ी जअल अश-शम्स ज़ियाअन वल क़मर नूरन व क़द्दरहु मनाज़िल लितअलमू अददस्सिनीन वल हिसाब मा ख़लक़ल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिल हक़्क़ युफ़स्सिरुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। वही अल्लाह है जिसने सूरज को रोशन और चाँद को नूर बनाया और उसकी मंजिलें मुक़र्रर की, ताकि तुम सालों की गिनती और कामों का हिसाब मालूम कर सको। ये सब अल्लाह ने हक़ ही के साथ पैदा किया है। वो उन लोगों के लिए अपनी आयतें तफसील से बयान करता है जो जानते हैं। इन्न फ़ी इख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि वमा ख़लक़ल्लाहु फ़िस समावाति वल अर्ज़ि लआयातिन लिक़ौमिन यत्तक़ून। बेशक रात और दिन के आने जाने में और हर उस चीज़ में जो आसमानों और ज़मीन में है, उन लोगों के लिए निशानियाँ हैं जो डरते हैं। इन्नल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना व रज़ू बिल हयातिद दुनिया व तमअन्नु बिहा वल्लज़ीना हुम अन आयातिना गाफ़िलून। बेशक जो लोग हमारी मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते और वो दुनियावी ज़िंदगी ही पर राज़ी और उसी पर मुतमईन हैं, और वो लोग जो हमारी आयतों से गाफिल हैं, उलाइका मावाहुमुन नार बिमा कानू यक्सिबून। उन्हीं लोगों का ठिकाना आग है उन आमाल की वजह से जो वो कमाते रहे। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति यहदीहिम रब्बुहुम बिईमानिहिम तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु फ़ी जन्नातिन नईम। बेशक जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे, उनका रब उनके ईमान की वजह से उनकी ऐसे बागात की तरफ रहनुमाई फरमाएगा जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। नेमतों वाले बागात हैं। दावाहुम फ़ीहा सुब्हानकल्लाहुम्मा व तहिय्यतुहुम फ़ीहा सलाम व आखिरु दावाहुम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वहाँ उनकी पुकार ये होगी, ऐ अल्लाह तू पाक है, और वहाँ उनकी दुआ ये होगी, सलाम, और उनकी आखिरी पुकार ये होगी, सब तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 11वें पारे का ये छठा रुकू है, जिसके अंदर सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 की शुरू की 10 आयतें हैं। आइए गौर करते हुए चलें। सूरह यूनुस सूरह नंबर 10। सूरह यूनुस, इसके अंदर 109 आयतें हैं और ये मक्की सूरह है। ये ऐसी सूरह है कि जिसके अंदर यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़या पूरा नहीं बयान किया गया है। अलबत्ता एक आयत है 98 नंबर की आयत, फलौला कानत क़रियतुन आमनत फ़नफ़ा ईमानुहा इल्ला कौम यूनुस। उसमें जो वाक़या बयान किया गया कि यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम एक ऐसी कौम है कि अज़ाब को देखा, उसके बाद तौबा किया तो अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल फरमा ली। तो एक यूनिक वाक़या हुआ है, जबकि अज़ाब को देखने के बाद किसी कौम की तौबा कबूल नहीं होती है। इसलिए शायद अल्लाह ताला ने इस सूरह का नाम सूरह यूनुस रखा है, वल्लाहु आलम बिस्सवाब। लेकिन यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़या इस सूरह के अंदर कहीं नहीं है, सिर्फ उनकी कौम का तज़किरा है आयत नंबर 98 में। अब आइए देखते हुए चलें आज के जो दर्स के अंदर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदमी हैं, लोगों में से हैं। अगर फरिश्ते होते, जिन्नात होते तो बात समझ में नहीं आती। फिर इसी तरह ये कहा गया कि अल्लाह ही कायनात का खालिक है, पूरी कायनात अकेले अल्लाह चला रहा है, पूरे मामलात को वही देखता है और अल्लाह की इजाज़त के बगैर कोई भी अल्लाह के दरबार में किसी की भी सिफारिश नहीं कर सकता। फिर इसी तरह ये कहा गया
دنیا کے اندر جتنی بھی چیزیں اللہ کی قدرت کی گواہی دے رہی ہے۔ پھر اسی طرح کچھ واقعات بیان کیے گئے۔ اب آئیے دیکھیں، غور کریں۔ الف لام را یہ حروف مقطعات میں سے، اللہ عالم بمراد ہی، اللہ ہی اس کا معنی بہتر جانتا ہے۔ اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منہم، کیا لوگوں کو تعجب ہوا کہ ہم نے انہی میں سے ایک آدمی کی طرف وحی بھیجی۔ رجل سے مراد، آدمی سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تعجب کی کوئی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے نبوت کا تاج پہنا دے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کا آخری تاج پہنا دیا ہے۔ ابشر یہدوننا، سورہ تغابن سورہ نمبر 64 آیت نمبر 4، لوگوں نے کہا کیا کوئی انسان ہم کو ہدایت دے سکتا ہے؟ یعنی لوگوں کو تعجب اگر انسان ہے ہم ہی میں سے اور ہم کو سیدھا راستہ دکھانے آئے، یہ بات تو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ آیت نمبر 3 پر غور کیجئے، اللہ ہی کائنات کا خالق ہے، وہی ہر چیز کی تدبیر کرتا ہے۔ آسمان و زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، عرش پر مستوی ہوا۔ ما من شفیع الا من بعد اذنہ، اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی بھی اللہ کے دربار میں سفارش کے لیے اٹھ نہیں سکے گا، اور کسی کے بھی حق میں سفارش ہوگی ہی نہیں جب تک کہ اللہ نہ چاہے۔ اور کئی آیتوں میں ذکر ہے، جیسے سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 28، ولا یشفعون الا لمن ارتضی، فرشتے بھی سفارش نہیں کریں گے مگر اس کے حق میں جس کے حق میں اللہ راضی ہوں گے۔ سورہ نجم سورہ نمبر 53 آیت نمبر 26، لا تغنی شفاعتهم شیئا الا من بعد ان یاذن اللہ لمن یشاء ویرضی، بس سفارش انہی کے حق میں کامیاب ہوگی جس کے حق میں اللہ چاہیں گے اور اللہ راضی ہوں گے۔ پھر آگے یہ کہا جا رہا الیہ مرجعکم جمیعا، تم سب کو لوٹ کر اللہ ہی کی طرف جانا ہے، یعنی سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ پھر اسی طرح اللہ کی نشانیوں میں سے ہے آفتاب کو چمکتا ہوا بنایا اور چاند کو نور بنایا۔ هو الذی جعل الشمس ضیاء، وہی اللہ جس نے سورج کو ضیاء معنی روشنی بنایا، والقمر نورا، اور چاند کو نور بنایا۔ یہ نور وہ روشنی ہے جو کسی سے ادھار لی گئی ہے، اس لیے چاند کی روشنی سورج سے ادھار لی گئی ہے، اس لیے یہاں نور کا لفظ آیا ہے۔ اور ضیاء اپنی روشنی، خود کی روشنی ہے، اور سورج کی روشنی بالذات ہے، اور اس کے بعد چاند کی روشنی جو ہے، چاند کی جو نورانی ہے یہ بالعرض ہے، یعنی ادھار لی گئی ہے۔ آسمان و زمین کے تخلیق کے بعد اللہ تعالیٰ نے بطور مثال سورج اور چاند کا تذکرہ کیا۔ پھر اسی طرح کہا وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ، کہ اللہ تعالیٰ نے منزلیں مقدر کر دی ہے، اللہ تعالیٰ نے منزلیں مقرر کر دی ہے تاکہ تم برسوں کے بارے میں جانو، حساب و کتاب کر سکو۔ جیسے چاند کی منزلیں 28 منزلیں ہیں، ہر رات ایک منزل پر چاند نکلتا ہے، چاند پہلے چھوٹا ہے، پھر 14ویں کا چاند مکمل ہوتا ہے، پھر چاند گھٹتا جاتا ہے۔ سال کے 12 مہینے ہیں، 29 اور 30 دن کا مہینہ ہوتا ہے، 24 گھنٹے دن اور رات ملا کر ہوتے ہیں۔ تو یہ سب اللہ تعالیٰ نے جو نظام بنائے ہیں یہ لوگوں کے فائدے کے لیے ہے۔ پھر اسی طرح آگے بیان کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ اللہ سے ملنے کی امید نہیں رکھتے ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، لیکن جو لوگ ملنے کی امید رکھتے ہیں وہ ایمان والے اور نیک عمل والے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے جنت ہے، وہاں سبحان اللہ کہیں گے، سلام کریں گے، اور کیا رہے گا، ان کی ہر سانس میں اللہ کی تعریف ہوگی۔ جیسے سانس باہر نکل رہی ہے، اندر جا رہی ہے، ہر سانس میں سبحان اللہ الحمدللہ اللہ کا ورد کرتے رہیں گے۔ تو یہ نیک لوگوں کی خوبی، اللہ ہم سب کو جنت میں داخل کر دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔